जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत और अमेरिका जो है, वो फर्स्ट डायलॉग करने जा रहे हैं इंडियन ओशन के ऊपर। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है इस सेंस में कि अमेरिका के एक डेप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है कुर्ट कैम्पबेल। कुर्ट कैम्पबेल ने एक बुक लिखी है द पिवट, पढ़ने से ताल्लुक रखती है। ये उन्होंने 2014-15 में की लिखी थी। और बेसिकली कुर्ट कैम्पबेल जो है, इनको हिलरी क्लिंटन ने हायर किया था व्हेन शी वाज़ अ सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट। और बड़ा ज़बरदस्त बंदा है, स्मार्ट आदमी है। सो डेमोक्रेट्स दोबारा आए बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन, सो ही मैनेज्ड टू बी द डेप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, और वो बड़ा इंडो पैसिफिक को बड़ा अच्छे से समझता है। अभी वो कांग्रेस को जो बात कर रहे थे, वो कह रहे थे कि चाइना की जो प्रेजेंस है इंडियन ओशन के अंदर, वो बढ़ती जा रही है, पर्टिकुलरली क्योंकि चाइना की जो नेवल पावर है वो बहुत तेजी से बढ़ती जा रही है। अब जो इंडिया, अमेरिकन्स और इंडियंस जो हैं, दे आर सिटिंग टुगेदर एंड दे आर गोइंग टू टॉक अबाउट कि हमें जो हमारे कंसर्न्स हैं वो कैसे एड्रेस किए जाएं, हम अपने इंटरेस्ट को कैसे प्रमोट करें। अब ये जो चीज है कि ये एक नई डोमेन है, नया फ्रंटियर है जिसे कहते हैं ना। ठीक है जी, इंडिया के साथ इंडियन ओशन में बात करनी। They have been talking on economy, they have been talking on technology, on semiconductors, on AI, on so many other things. They have been talking on Navy, but how to manage and how to talk. आपने कभी नोट किया है कि इंडिया जो है वो इंडियन ओशन के अंदर बहुत ज़्यादा एक्टिवली काम करता है, बड़ा इफेक्टिवली काम करता है। हर मुल्क में जा रहा है इंडियन ओशन में, क्यों जाता है? मैंने आपको पहले भी कहा था, द रीजन बिहाइंड इज कि हमेशा इंडिया जो है वो इस चीज पे बिलीव करता है कि द मोमेंट अमेरिकन्स लैंड इन इंडो पैसिफिक, इन इंडियन ओशन, दे शुड नो दैट वी आर ए रेजिडेंट पावर। हम वहां की ताकत हों। ठीक है जी, हम वहाँ की ताकत हों, हमारे बारे में ये तासुर दिया जाए, या हमारे बारे में ये एक चीज़ महसूस की जाए कि जो हम जो हैं, वो यहाँ पे जाने जाते हैं, हम पहचाने जाते हैं, यहाँ की ताकतें जो हैं, वो हमें बड़े अच्छे से जानती हों। ये इंडिया का बेसिकली एक व्यू है, और जो कि इन माय अंडरस्टैंडिंग बड़ा ज़बरदस्त व्यू है। ठीक है? क्योंकि इंडियंस को इस चीज़ का पता है the more we are in the region, the better it will help us to be in coordination with the Americans. उतना ही ज़्यादा हम अच्छे तरीके से अमेरिका के साथ कोऑर्डिनेट कर सकेंगे, अदरवाइज वो कोऑर्डिनेट नहीं कर सकेंगे। सो इंडियन ओशन जो है वो सिर्फ अमेरिकन के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, वो इंडियंस के लिए भी उतना इम्पोर्टेंट है। बिकॉज ऑफ चाइना ये कभी भी इतना इम्पोर्टेंट नहीं था। हाँ, अब एक सप्लाई चेन की वजह से, बिकॉज अमेरिकन इंडियंस ये महसूस करते हैं कि कल को अमेरिका, इंडिया जो है, चाइना जो है, हमारी सप्लाई चेन को मुतासर कर सकता है। अदरवाइज चाइना ना भी करे, टू कीप international waters clear so that the international trade can flow in India and can flow out of India. That is a mindset जो इंडिया के अंदर है। ठीक है जी। और अब इंडियन ओशन के अंदर जिसे वो कहते हैं ना, वो जिसे कहते हैं ना, दे आर ट्राइंग टू फाइंड द क्रैक्स। ठीक है जी। जिसे वो कहते हैं ना, किधर किधर क्रैक्स हैं, और कैसे चीज़ों को ठीक किया जा सकता है। अब वो करना क्या चाहते हैं कि जो इंडियन ओशन है, जहाँ पे वो कहते हैं चाइना का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है, ये उनकी एक अंडरस्टैंडिंग है। अभी अगले दिन जो फाइनेंशियल टाइम्स में एक CIA और MI6 के जो इंटेलिजेंस चीफ ने आर्टिकल लिखा, सो लार्जली जो चीज़ फाइनेंशियल टाइम्स में आती है वो अमेरिकी जो डीप स्टेट है उसकी मर्जी से आती है। और वो आर्टिकल भी फाइनेंशियल टाइम्स में लिखा गया, जो कि अमेरिका और ब्रिटानिया के जो इंटेलिजेंस चीफ्स ने लिखा। आपको पता है, whenever there is something in the Financial Times, it has a stamp of the American deep state। ठीक है, उनकी स्टैंप होती है उसके ऊपर। अगर आपको याद हो कि जब अमेरिका ने इस चीज़ को डिस्कवर किया था कि जो पन्नू का इंसिडेंट में इंडिया इन्वॉल्व है, तो वो स्टोरी भी फाइनेंशियल टाइम्स में आई है। सो मेक इट श्योर व्हेन देयर इज समथिंग इन द फाइनेंशियल टाइम्स एंड इट इज अबाउट एनी ग्लोबल इशू, इट हैज अ बैक ऑफ द अमेरिकन डीप स्टेट। वो वहां से छपवाते हैं टू गिव इट अ ग्लोबल। मेरी एक असेसमेंट है, आई मे बी रॉन्ग ऑन दिस। दे कैन यूज एनी चैनल, बाय द वे, उनके लिए कोई मुश्किल काम तो नहीं होता। बहरहाल, ठीक है जी। सो ये चीज़ें जो हैं वो हैं। अब आपको पता है कि इंडियन ओशन जो है, चाइना जो है, उसको अगर आप देखे जाए कि कहा जाता है कि एक अकेला कंट्री है। ठीक है जी, जिसकी तमाम मुल्कों के अंदर एम्बेसीज हैं, मालदीव्स, मॉरिशस, सेशल्स, मडागास्कर, कोमोरोस, श्रीलंका। अमेरिकन की आई थिंक यहाँ पे नहीं है इतनी एम्बेसीज, या कुछ ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे नहीं है।
ठीक है जी। अब जो स्टेट डिपार्टमेंट है अमेरिका का, वो ये समझता है कि वो अमेरिका के अपने ब्यूरोज हैं जिनके ज़रिए देखता है। एक ब्यूरो ऑफ अफ्रीकन अफेयर है जिसके ज़रिए देखते हैं, एक ईस्ट एशियन एंड पैसिफिक अफेयर्स के ज़रिए देखता है, एक नियर ईस्टर्न अफेयर्स के ज़रिए देखता है और एक साउथ एंड सेंट्रल एशियन अफेयर्स के ज़रिए वो इस खिते को देखता है। जो यूएस मिलिट्री है इंडियन ओशन के अंदर, वो भी 3 कम्बैटेंट कमांड्स में डिवाइडेड है, जिसमें इंडो पैसिफिक कमांड है, सेंट्रल कमांड है, अफ्रीका कमांड है। और जो इंडो पैसिफिक कमांड है वो हवाई में बेस्ड है। उसकी बहुत बड़े नेवल रिसोर्सेज हैं, उसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है। वो जितनी भी मैरीटाइम डेवलपमेंट्स हो रही हैं इंडियन ओशन में, वो सब उनको देखता है। अब कहा ये जा रहा है कि एक है इंडो पैकॉम, एक एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये एक बड़ा एरिया है जिसमें ज़ाहिर बात है इंडियन ओशन के अंदर, जिसमें इंडो पैसिफिक सारे का सारा स्ट्रेटेजिक व्यू जो है वो लिया जा रहा है, इंडो पैकॉम। और अगर देखा जाए, अगर चाइना के साथ कॉम्पीट करना है, तो वो आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लें कि कहा जा रहा है कि यूएस उस तरह अपने रिसोर्सेज नहीं लगा रहा जिस तरह वो टेंशन देनी चाहिए। चाइनीज़ जो इंटरेस्ट एक्सपैंड हो रहे हैं, अमेरिका के लिए वल्नरेबिलिटीज़ हैं, इंडियन ओशन के अंदर क्या-क्या, वो जिसे कहते हैं ना कि एक है वो एक माइंडसेट है कि भाई कैसे अपने आप को एक्सपैंड करना है। और ये जो आइडिया है कि इंडियन ओशियन डायलॉग का, ये अमेरिका ने काफ़ी देर से इसके ऊपर काम शुरू था। पर्टिकुलरली इसको मटीरियलाइज़ किया गया जब 2023 में नरेंद्र मोदी साहब वहाँ पे गए थे। सो आप ये इमेजिन कर लें कि अगर जून 2023 में इस आइडिया के ऊपर बात हुई, तो तकरीबन सवा साल, 1.5 साल उनको लग गया, ठीक है, इस चीज़ को मटीरियलाइज़ करने में। और आपको पता है इंडियन ओशन की इसलिए भी वैल्यू हुई है कि ये ट्रेड रूट है, वाइटल, वेरी वाइटल ट्रेड रूट, जिसमें तमाम जो जितने भी चोक पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट्स, ठीक है जी, जिसमें स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ दी मोस्ट इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट, जिसके ऊपर इरानियंस कहते हैं कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, ठीक है जी। ये वो एक समझे एक मुंह है जिसके अंदर खोलता है तो हर चीज़ पूरे का पूरा मिडल ईस्ट खोलता है, ठीक है जी। फिर आपकी बाबल मंदेब है, ठीक है जी। फिर आपका स्विस कैनाल क्राइसिस है, फिर आपकी मलाक्का स्ट्रेट है, साउथ चाइना सी और इंडियन ओशन को जो कनेक्ट करती है। सो ये जो 3-4 जो चोक पॉइंट्स हैं, दे हैव अ वैल्यू। अब इंडिया जो है वो ज़ाहिर बात है वो कह रहे हैं 21वीं सदी का हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट रिलेशनशिप है। इंडिया जो है वो 21वीं सदी का, ठीक है, जो वो सबसे इम्पोर्टेंट रिलेशनशिप है। और यूएस और इंडिया जो है वो दे आर ऑलरेडी वो पार्टनर्स हैं क्वाड में, जापान और इन चीज़ों के साथ। लेकिन मेरा ख्याल है कि वो देयर इज मोर व्हाट दे वांट, इट्स नॉट जस्ट इनफ। और दूसरी बात ये है कि बेशक क्वाड और वो सारी चीज़ें हैं, लेकिन द क्वाड डजंट हैव द मिलिट्री मसल्स। एनीथिंग विदाउट द मिलिट्री मसल्स विल नॉट बी अप्रिशिएटेड। एनीथिंग विदाउट द मिलिट्री, वो उसकी कोई वो नहीं होगी, ठीक है जी। सो मुझे ऐसे लगता है कि ये जो चीज़ है, जो क्वाड की इस हवाले से इसकी पोटेंशियल बहुत है फॉर द रीजनल सिक्योरिटी। लेकिन इंडियंस जो हैं वो थोड़ी सी नए तरीके से आना चाहते हैं, वो उस तरह उसको लिफ्ट नहीं करा रहे। ये यूएस, जापान, इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया के हवाले से वो ये तो कहते हैं फ्री एंड ओपन इंडो पैसिफिक। मेरा ख्याल है कि अमेरिका's dialogue on Indian Ocean with the Indians minus Quad is basically something on the request of the Indians। मैं मेरी एक असेसमेंट है। उसकी वजह ये हो सकती है कि इंडियंस ये बिलीव करते हैं कि वी डोंट वांट टू गेट इनटू और वी डोंट वांट टू गिव एन इम्प्रेशन टू चाइना कि हम आपके खिलाफ एक लॉबिंग कर रहे हैं एट दिस मोमेंट, एट दिस पॉइंट। वो नहीं, ये तासुर नहीं क्रिएट करना चाहते कि आप लॉबिंग कर रहे हैं। वो नहीं, इफ दे विल डू दिस, इफ दे विल मेक इट दिस वे, देन इट इज गोइंग टू बी, ये चीजें हैं। अब फॉर एग्जांपल ये देखें, सारी की सारी जो मैरीटाइम लॉजिस्टिक्स है, उसको कैसे इंटीग्रेट करना है और कैसे कैपेबिलिटी इंडिया की बढ़ सकती है। इंडिया की कैपेबिलिटी तभी बढ़ सकती है अगर एक तो इंडिया इंडिपेंडेंटली अमेरिका के साथ वन ऑन वन करना चाहता है। दे वांट टू माइनस ऑस्ट्रेलिया एंड जापान। दैट इज वाई ये डायलॉग उस वक्त शुरू हुआ, जिसमें जारी बात है बाकी पार्टनर्स को अपना एक इंटरेस्ट होता है, ले पता नहीं इंडिया की ले जाएगा, इंडिया की ले चले, इंडिया की ले जाएगा और क्या हो सकता है।
ٹھیک ہے نا جی. تو یہ ایک پوائنٹ ضرور موجود ہے. لیکن کہا جاتا ہے کہ جسے وہ کہتے ہیں نا دیر آر 5 آرز ہیں. آر وہ جو انگلش والا آر ہے جس کو all the countries in the oceans they look to those. One is logistics کہ دوسرا جو ہے وہ ریفیول ہے, تیسرا ری آرم کرنا ہے, چوتھا ری سپلائی کرنا ہے, اور پھر جو جسے وہ کہتے ہیں نا ریپیئر کرنا اینڈ ریوائیو کرنا ہے. یہ 5 آر ہیں فار لاجسٹکس کے لیے. کہ اگر انٹرنیشنل واٹرز میں فار ایگزامپل انڈین سی, آپ کو پتا بھی ریسنٹلی جب راجناتھ سنگھ صاحب امریکہ آئے تھے تو راجناتھ سنگھ صاحب نے اس کے اوپر کافی کام کیا, ایک ایگریمنٹ بھی سائن ہوا جس میں امریکن فوجوں کو جہاں ضرورت پڑے گی, یہ میں آپ کو بڑی اہم بات بتا رہا ہوں, پتہ کی بات بتا رہا ہوں, امریکی فوجوں کو جہاں ضرورت پڑے گی انڈیا ول ہیلپ them in refueling their naval assets. جہاں امریکی ان کو ضرورت پڑے گی the Indians will help them in re-arm. ضروری نہیں ہے کہ وہ ویپنز انڈیا کے پاس موجود ہوں, لیکن وہ ویپنز انڈیا کی کسی بھی ایئر بیس میں امریکنز لے کے آ سکتے ہیں اور انڈینز وہاں سے پھر ان کو وہ ویپنز پہنچا سکتے ہیں. ان کیس ری سپلائی وہ بھی ظاہری بات ہے, ری آرم اینڈ ری سپلائی میں تھوڑا سا ڈفرنس ہے, ظاہری بات ہے. دین ریپیئر, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ اتنی بڑی کمانڈ ہے, ادھر امریکنز کیسے پہنچیں گے, تو وہ انڈینز ہی پہنچیں گے. اینڈ ریوائیو مینس کہ وہ جو اپنے آلریڈی ان کی جو کیپیسٹی اینڈ پوٹینشیل ہے اس کو کیسے مزید بولسٹر کیا جا سکتا ہے. سو اب یو ایس کے پاس اس طرح شپ یارڈس نہیں ہیں, ٹھیک ہے جی, اور یہ شپ یارڈز نہ ہونا وہ اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ تمام جو کوڈ کنٹریز ہیں وہ شپ یارڈز بنائیں, یہ شپ یارڈز بنائیں, ان شپ یارڈز کے اوپر جو ہے وہ کام کرنا چاہتے ہیں, اور وہ شپ یارڈز کہتے ہیں بنائیں, اور وہ انڈیا ظاہری بات ہے ان کو ہیلپ کرے گا. ویسے کوڈ کنٹریز بھی ہیلپ کر سکتے ہیں ریسورسز میں, کیپیبلٹی میں, ان آل دیٹ, لیکن یہ ایک ظاہری بات ہے, دس از کنسیڈرڈ ایز ون آف دی ڈیٹرنٹ, دس از کنسیڈرڈ ایز اے ڈیٹرنس. ٹھیک ہے, یہ ایک ان کی ڈیٹرنس ہے کہ ہاں بھائی مطلب ایک چیز جو نظر آتی ہے آپ کو کہ یار یہ ایک ایز اے ڈیٹرنس اس کو وہ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور آپ کو پتا ہے چائنا کے پاس تو آلریڈی ملٹیپل ملٹری آپشنز ان کے اوپر موجود ہیں. بہرحال یہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں. اب چائنا جو ہے وہ اکیلا ہی وہ کہتا ہے میں اکیلا ہی کافی ہوں. ٹھیک ہے, امریکنز کی ایک خوبی یہ ہے کہ امریکنز آلویز گو ود دیئر الائز, ون تھنگ, پارٹنرز, فرینڈز, ان اینی تھنگ, وہ اکیلے نہیں جاتے. چین فی الحال کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرتا. میرا خیال ہے چین 2 چیزوں پہ وہ کرتا ہے. ایک تو چین یہ سمجھتا ہے کہ بھائی صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ we have sufficient military capability. Secondly, we have sufficient economic dependence. These countries have sufficient economic dependence on China. So ہمارے پاس ریسورسز بھی موجود ہیں, ہمارے پاس وہ بھی, کیونکہ دیکھیں امریکہ کا جو الائنس ہے نا دیٹ از بیسڈ آن ڈیموکریسی, ہیومن رائٹس, فری اسپیچ, ویلیوز, شیئرڈ ویلیوز, دس اینڈ دیٹ. چائنا کے پاس یہ کوئی چیز نہیں ہے. چائنا کے پاس ہے شیئرڈ اسٹرینتھ, کمپریہنسو اسٹرینتھ, کامن گروتھ, اس طرح کے الفاظ وہ بولتے ہیں. آئیں مل کے ترقی کریں, آئیں روٹی کھائیں, آئیں کاروبار کریں, آئیں زندگیاں بہتر کریں, آئیں ایسے کریں, اور پھر وہاں سے آگے اور طرف چلیں. چائنا کا بیکاز چائنا ڈزنٹ وانٹ دا ورلڈ ٹو لک اٹ فرام اے پولیٹیکل لینس, وہ اس کو پولیٹیکل لینس سے نہیں لے کے جانا چاہتے وہ ان چیزوں کو. سو یہ چیزیں جو ہیں, سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ انڈیا نے یہ جو کوڈ کو ڈسکارڈ کیا انڈین اوشن کے حوالے سے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم انڈین اوشن کے مالک ہیں, ہم سے بات کریں. سچی بات تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم انڈین اوشن کے مالک ہیں, ساڑھنا گال کرو کی جے کو کی دو گے تو کی لو گے. ٹھیک ہے جی, کی دو گے تو کی لو گے, ہم سے بات کرو. تو یہ ایک چیز جو ہے وہ ہے. لیٹس سی اس میں جو ہے وہ کیسے وہ نکلتے ہیں, یہ کیا انڈین اوشن ڈائیلاگ کے اندر نکلتا ہے. لیکن جیسے وہ کہیں گے نا کہ چائنا کی جو بڑھتی ملٹری کیپیبلٹی ہے
وہ دیٹ از اے چیلنج فار دا ریجنل آرڈر اینڈ دا انٹرنیشنل آرڈرز. ٹھیک ہے جی. ساؤتھ چائنا سی ہو، ساؤتھ پیسفک ہو، ہر ملک جو ہے وہ چائنا کو کامن ملٹری چیلنج سمجھتا ہے. لیکن ہر ملک کی مجبوری ہے، روٹی بھی تو چائنا کو کھانی ہے بھیا، روٹی بھی تو نہیں ساتھ مل کے کھانی، روٹی کی تو کھانی ہے. ٹھیک ہے، روٹی کہاں سے کھائیں گے؟ ٹھیک ہے. سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ وہ سمجھتے ہیں کریں تو کریں کیا. ٹھیک ہے جی. سو ایوری کنٹری وانٹس ٹو ہیو اے پولیٹیکل اینڈ اسٹریٹجک ونڈو فار اے ڈائلاگ ود دی چائنیز. بٹ نو بڈی وانٹس کہ جی ہم ان کے ساتھ ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. سو وہ ایک ٹرم بولی جاتی ہے ایکلیز ہیل، مطلب ہے نا، آپ نے وہ فلم دیکھی ہوگی. وہ یہ ہے کہ جو یو ایس نیوی کی یا انڈیا کے یو ایس نیوی کی جو ایکلیز ہیل ہے، وہ ظاہری بات ہے کہ اس کی مٹیریل ریڈینس نہیں ہے. جو اس کا سی فلیٹ ہے، دیٹ از وائی وہ چائنا انڈیا کے اوپر ریلائی کرنا چاہتے ہیں. They want to rely on India because اپنا جو سی فلیٹ ہے اس کو کیسے چیزیں دینی ہے، ری سپلائی کیسے کرنا ہے، ری آرم کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ سبھی چیزیں تبھی ممکن ہو سکتی ہیں، یا ری فیول کیسے کرنا ہے، یا اپنے آپ کو ریپیئر کیسے کرنا ہے. یہ تبھی چیزیں ممکن ہو سکتی ہیں اگر وہ کرے. اب چائنا کا دنیا میں سب سے بڑا نیول فلیٹ ہے، اور چائنا کی وہ جو ڈسپیرٹی ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. شپ بلڈنگ اور مینٹیننس کیپیبلٹی ان کی بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے جی. اب سننے میں تو یہ آ گیا حالات اتنے خراب ہو گئے ہیں، میں آپ کو یہ بات بتاؤں فار امریکنس کہ حالات اتنے خراب ہیں کہ وہ جو جاپان کا پرائیویٹ شپ یارڈ ہے اس کو استعمال کریں گے اپنی ریپیئرنگ کے لیے، اوور ہال کے لیے، اپنی وار شپس کے لیے. ٹھیک ہے جی. تاکہ وہ جو بیک لاگ ہے، یعنی کہ امریکہ کے اندر اور یورپ کے اندر ایک چیز میں نے دیکھی ہے، یہاں پہ ہر چیز کی اپوائنٹمنٹ ہے، جتنے بھی جانا اپوائنٹمنٹ ہی لے کے جانا. ٹھیک ہے. سو یہ ادھر ہر چیز جو نا اپوائنٹمنٹ ہے. اسی تو اتنے جا کھلو جانے نا ساڈے انڈیا پاکستان دے وچ بنگلہ دیش کر دیں یار، ادھر تو بال بھی کٹوانے جانا ہو تو اپوائنٹمنٹ ہی لینی پڑتی ہے. مطلب دس ہیز، مطلب یہ ہوتا ہے یہاں پہ. بہرحال سو وہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم کیا کریں. اسی طرح وہ اپنے یہ جو پرائیویٹ شپ یارڈ ہیں ان کو ساؤتھ کوریا تک، سنگاپور، فلپائن تک لے کے جانا چاہتے ہیں. اور اب اس میں دیکھتے ہیں کہ کیا نکلتا ہے، اس میں کیا چیز بنے گی، کس طرح بنے گی. یہ ایک وہ جسے ایک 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 پرابلم ہے ان کے لیے، امریکنز کے لیے. اور کوڈ کنٹریز جو ہے ان کی، دیکھیں ان ریالٹی ان تمام ملکوں میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جو بڑا ایمبیشیس ہو سوائے انڈیا کے. دیٹ از وائی انڈیا ان سے بڑا لین دین کرتا ہے. آسٹریلیا اور جاپان جو ہے نا وہ لین دین بھی نہیں کرتے، ایمبیشیس بھی نہیں ہیں اس طرح کے. ان کے ایمبیشنز اور اس طرح کے ہیں. ٹھیک ہے. وہ ایک آکس کی انہوں نے، پتا آپ کو یاد ہوگا، انڈین کی تھی کوشش انہوں نے، لیکن وہ آسٹریلین فیسلٹیز لینے کی کوشش تھی. وہ آسٹریلیا تو ان کے ہاتھ کی مار ہے، جب مرضی جب جیسے دل کرے تو ان کا وہ اس کو کر لیں. ٹھیک ہے. تو وہ آسٹریلیا ان کے ہاتھ کی مار ہے جب دل کرے. تو یہ جو لاجسٹکس انگیجمنٹ ہیں یا جو لاجسٹک کے جو ایگریمنٹ ہیں، دے آر آلریڈی دیر، اس کے اوپر چیز چل رہی ہے. اور اس پہ دیکھنا پڑے گا کہ ہاؤ تھنگس فردر گرو، ہاؤ تھنگس فردر شیپ کیسے ہوتی ہیں. اور یہ جو آپ وہ کرت کیمبل یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے انڈیا کے ساتھ ڈائلاگ جو ہے وہ کرنا ہی کرنا ہے، انڈیا کے ساتھ ڈائلاگ کرنا ہی کرنا ہے، اور انڈین اوشن کے اوپر کرنا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سارے ملکوں کے اندر تو بھی انڈیا کی یونائٹڈ اسٹیٹس کی ایمبیسیز ہی نہیں ہیں. سو یہ ان کو وہ سمجھ آ گئی ہے کہ پائن بغیر انڈیا تو اساں سجے کھبے بھی نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے جی. لیٹس سی اس پہ کیا مزید ہوتا ہے. بٹ دیٹ واز سم تھنگ جو دیٹ واز اے پوائنٹ آف کنسرن فار می ٹو ٹاک آن دس. لیٹس سی کیا یہ جو ڈائلاگ ہوگا انڈیا اور امریکہ کا انڈین اوشن پہ، یہ کیا چیزیں لے کے آئے گا. کیونکہ آپ کو پتہ کہ 1 سال 1.5 سال تو لگ گیا اس ڈائلاگ کو شروع ہونے میں. مودی صاحب پچھلے سال گئے تھے تو وہاں پہ تو یہ سارا کچھ شروع ہوا تھا جب بائیڈن صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی تھی. تو اس دفعہ تو اس چیز کو سال ہونے کا ہے. جون اتفاق ایسا کہ جب پچھلے دفعہ جب مودی صاحب آئے تھے تو میں بھی ان کو دور سے دیکھا تھا، نزدیک سے تو نہیں دیکھا تھا، دور سے میں نے مودی صاحب کو دیکھا تھا.
تو obviously ان کی میٹنگ تھی وائٹ ہاؤس میں. تو لیٹس سی ہاؤ دس ڈائلاگ گوز.